बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सईदा सोबिया है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम बात करेंगे लैलतुल कदर की अहमियत के बारे में। फरिश्ते कहाँ से आते हैं, वो क्यों उतरते हैं और सारी रात क्या करते हैं, और अल्लाह ताला कौन सी ड्यूटीज़ उनको सौंपते हैं, और हमारे ऐसे कौन से काम हैं जो कि अगले साल तक लिख दिए जाते हैं, और सिदरतुल मुंतहा क्या है, और फरिश्ते किन किन लोगों के लिए दुआएं करते हैं, और जन्नत किन लोगों को पुकारती है। आज हम सब बातों पे इन पे बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हम सबको अल्हम्दुलिल्लाह कि हम रमज़ान में दाखिल हो चुके हैं और इबादत हमारी जारी हैं, और इसके लिए हमें अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है। और अपनी इबादत को खालिस करने के लिए और अपने लिए बख्शिश मांगने के लिए, आपको पता रमज़ान की इबादत में आपको पता है आखिरी अशरे की जो दुआ है, जो से हमें अपनी बख्शिश के लिए हर वक्त पढ़नी है, ये पहले भी मैंने आपके साथ शेयर। अल्लाहुम्मा इन्ना का अफ़वन तो हिब्बुल अफ़वा फ़ाफ़ू अन्ना। या अल्लाह ताला तुझे माफ़ करना पसंद है, तू माफ़ कर देता है, बेशक मुझे माफ़ फरमा। और इसी तरह आपको पता चलता है लैलतुल कदर की रात से कि लैलतुल कदर में हम सूरतुल कदर जब पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि फ़रिश्ते उतरते हैं, और जो ये फ़रिश्ते होते हैं ये जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ ज़मीन पर आते हैं, और अल्लाह ताला इनको हमारी तकदीर के फ़ैसले इनके सुपुर्द करता है और उनकी ड्यूटीज़ लगा देता है। नेक्स्ट ईयर तक हमारा हर वो काम जो कि अल्लाह ने हमारे लिए लिखा होता है वो इनको दे दिया जाता है। और लोहे महफूज के अंदर इस रात लैलतुल कदर की रात में लोहे महफूज से जो सारी चीज़ें हैं वो ट्रांसफॉर्म होती हैं, जैसे कि किसको कितना रिज़्क मिलना है, किसकी शादी होनी है, किसने जीना है, किसने मरना है, कितनी बारिश होनी है, किसने हज करना है। हम लोगों को इस बारे में नहीं पता होता कि अल्लाह ताला हमारे बारे में क्या फ़ैसले कर रहा है। कहीं हमारे लिए जीना है, कहीं आफ़ियत है, कहीं बीमारी है, तो कहीं मरना है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम इस रात इस अहमियत को समझें और अल्लाह ताला से दुआएं मांगें कि ये साल खैर व आफ़ियत के साथ गुजरे, अल्लाह हमें तंदुरुस्ती और सेहत दे। और इसके बाद हम देखते हैं कि जब फ़रिश्ते जो हैं वो कहाँ से उतरते हैं और ये क्या करते हैं। फ़रिश्ते जब उतरते हैं तो वो हर तरफ फैल जाते हैं, और वो कहीं क़याम कर रहे होते हैं, कहीं सजूद कर रहे होते हैं, अपने मोमिन बहन भाइयों के लिए जो हैं दुआएं कर रहे होते हैं, और उनके लिए बहुत ज़्यादा उनके दिल में रहम होता है। क्योंकि आपने सिदरतुल मुंतहा के बारे में तो सुना होगा कि ये 7वें आसमान पे है और ये बहुत ऊंचा है और ये अटैच्ड है जन्नत के साथ। तो इसकी शाखें जो हैं जन्नत तक भी जाती हैं, और ये अल्लाह ताला की कुर्सी के नीचे भी इसकी शाखें हैं। तो जब उसकी शाखों पे फ़रिश्ते ही फ़रिश्ते होते हैं कि उनको हम काउंट भी नहीं कर सकते। और जब लैलतुल कदर की रात आती है तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, आवाज़ देते हैं जिब्राईल अलैहिस्सलाम को कि अपने तमाम फ़रिश्तों को लेके नीचे पहुंच जाओ। और ये फ़रिश्ते जो हैं वो बहुत ही मोमिन के लिए प्यार रखते हैं, उनके लिए दुआएं रखते हैं, और ये बहुत नेक फ़रिश्ते होते हैं, इनके अंदर कोई अजाब वाला फ़रिश्ता नहीं होता। तो जब अल्लाह के हुक्म से अल्लाह को पता होता है कि ये लैलतुल कदर की रात है तो मगरिब के वक्त ये तमाम फ़रिश्ते जो हैं वो नीचे उतर आते हैं, और वो इतने ज़्यादा तादाद में होते हैं जैसे कि ज़मीन पे पत्थर और कंकरियाँ। फ़रिश्ते नीचे उतरते हैं, दुआएं कर रहे होते हैं, क़याम कर रहे होते हैं, सजूद कर रहे होते हैं, और मोमिन मर्दों औरतों के लिए दुआएं कर रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला हमें भी उन लोगों में शामिल करे, उन मोमिनों में शामिल करे, अल्हम्दुलिल्लाह आमीन, कि जिनके लिए फ़रिश्ते दुआएं करें। और इसी तरह ये पूरी रात जो है वो फ़जर तक सलामती ही सलामती के लिए होती है। फ़जर के वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम सबसे पहले ऊपर जाते हैं, उसके बाद वो फ़रिश्तों को भी बुला लेते हैं, और उनके परों से और फ़रिश्तों के नूर से जो सुबह की धूप की हिद्दत होती है वो भी मान पड़ जाती है। और ऊपर जाके दिन के वक्त ज़मीन और आसमान के दरमियान में ये सब फ़रिश्ते हमारे लिए दुआएं करते हैं, उन मोमिन मर्द औरतों के लिए जो कि अल्लाह से अच्छी तवक्को रखते हैं, जो ये नियत करते हैं कि अगले साल अगर वो ज़िंदगी पाएंगे तो रोज़े रखेंगे, और जो इबादत कर रहे होते हैं। और इसी तरह जब रात होती है तो ये सबसे पहले जिब्रील अलैहिस्सलाम ऊपर जाते हैं, फिर वो बाकी फ़रिश्तों को भी ऊपर बुला लेते हैं, और वो जब पहले आसमान पर जाते हैं तो वहाँ के फ़रिश्ते उन्हें घेर लेते हैं, क्योंकि वो ज़मीन से आए होते हैं। तो वो उनसे पूछते हैं कि फ़लाँ जो शख्स था वो क्या कर रहा था, फ़लाँ मोमिन या मोमिना क्या कर रहे थे, तो आप बताएं कि वो कैसे थे। तब वो हमारे हालात उनको बताते हैं
کہ فلاں شخص جو تھا وہ عبادت کر رہا تھا، اور فلاں شخص جو پہلے بہت عبادت کرتا تھا لیکن اس وقت وہ دنیا میں پڑ گیا ہے اور وہ عبادت نہیں کر رہا، اور جو پچھلے سال ایک ایسا مومن تھا یا شخص تھا یا عورت تھی کہ جو کہ نہیں عبادت کر رہے تھے مگر اس وقت وہ اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہیں اور وہ عبادات میں مشغول ہیں، تو پھر جو آسمانوں پہ جو فرشتے ہوتے ہیں سبحان اللہ، وہ ان مومن جو کہ اللہ کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، ان کی بخشش مانگتے ہیں، اور جو لوگ گمراہی میں پڑ گئے ہیں ان کے لیے وہ دعائیں کرنی بند کر دیتے ہیں۔ اسی طرح یہ ہر آسمان پہ جاتے ہوئے سدرۃ المنتہا تک پہنچتے ہیں، اور اسی طرح فرشتے جو ہیں ہم سب کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ یہ پوچھتے ہیں کہ فلاں شخص جو تھا وہ اب کس حال میں ہے اور اس کے اوپر اللہ کی کیا عنایت ہے۔ تو جب جو بندے جو مومن ایسے ہوتے ہیں جو کہ اللہ کو بہت پیارے اور بہت عبادت گزار ہوتے ہیں اور اس وقت سجدوں میں ہوتے ہیں، اللہ سے پناہ مانگ رہے ہوتے ہیں، تو پھر ان کے ہی نام نہیں بلکہ ان کے والدین کے نام کے تھرو ان کے نام وہاں پہ پکارے جاتے ہیں، اور وہ فرشتے پھر ان کے لیے بہت دعائیں کرتے ہیں۔ اور اسی طرح سدرۃ المنتہا جو ہے وہ بھی ان سے پوچھتی ہیں میرے پیاروں میں تم میرے پاس رہتے ہو تو میرا حق ہے تم پہ، مجھے بھی ان مومنوں کے بارے میں بتاؤ جو اللہ سے محبت کرتے ہیں، تو پھر ان کے نام بتائے جاتے ہیں۔ تو جنت جو ہے وہ بھی سدرۃ المنتہا سے کہتی ہے کہ تم مجھے حوال سناؤ کہ تمہارے فرشتوں نے آ کے تمہیں کیا بتایا، تو وہ پھر بتاتے ہیں کہ اللہ کے فلاں بندے جو ہیں وہ اللہ کو یاد کر رہے ہیں، وہ آگے سے زیادہ اللہ کی طرف ڈیووٹڈ ہو گئے ہیں، تو پھر جنت بھی ایسے لوگوں کو پکارتی ہے اور کہتی ہے یا اللہ یہ جو تجھ سے محبت کرتے ہیں تیرے نیک بندے ہیں، تیرے صالحین بندے ہیں، ان کو مجھ میں شامل فرما۔ تو سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل کرے کہ کیا ہمارا ذکر بھی آسمانوں میں ہو، ہمیں بھی جنت پکارے، اور ہمیں بھی اللہ توفیق دے کہ ہمارا ہر عمل جو ہے وہ صالح ہو۔ اور اسی طرح جب آپ دیکھتے ہیں سے بھی ظاہر ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو رات بنائی ہے اس کی ہم امپورٹنس پہ سوچیں کہ یہ ضائع کرنے کے لیے تو بالکل بھی نہیں ہے، اور اس کے اندر ہم اپنے دل سے جو چاہیں مانگ سکتے ہیں، کیونکہ ہمارے بارے میں جو فیصلے ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان میں ہمیں سرخ رو کرے، ہمیں ہدایت دے، سیدھا راستہ دکھائے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ اس کا ایک پل بھی ہم ضائع نہ کریں کہ جب اتنے بڑے فیصلے ہو رہے ہیں، اتنے پیاری جگہوں پہ ہمارے نام لیے جا سکتے ہیں، اور نہ صرف لوگ بلکہ فرشتے، اگر کوئی ویسے اس دنیا میں ہمارا نام لیا جائے تو ہم کتنے خوش ہو جاتے ہیں کہ جی فلاں جگہ پہ ہمارا نام آیا، اخبار میں آیا، تو جب فرشتوں کی محفل میں اللہ کے پاس یہ نام لیا جاتا ہے تو آپ سوچیں کہ یہ کتنی بڑی بات ہے۔ پھر جو جبرائیل علیہ السلام ہے وہ اللہ تعالیٰ کو بتاتے ہیں، انہیں الہام ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ طرف فلاں فلاں بندہ تیری عبادت کر رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے بخش دیا۔ اسی طرح وہ فرماتے ہیں کہ تمہارا فلاں بندہ تو اللہ میاں پچھلے سال بہت عبادت گزار تھا لیکن اس سال وہ عبادت نہیں کر رہا، تو قربان جائیں اللہ پاک پہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر یہ میرا بندہ 3 سال تک بھی مرنے سے پہلے اگر توبہ کر لے گا تو میں اس کو بخش دوں گا، تو کیوں نہ قربان جایا جائے ایسے اللہ تعالیٰ کے اوپر۔ تو جبرائیل علیہ السلام کہہ اٹھتے ہیں کہ میرے مالک بے شک تیرا کرم تیری مخلوق پہ ان کے اپنی جانوں سے بھی زیادہ ہے، تو انہیں معاف کرتا ہے، تو انہیں درگزر کرتا ہے۔ تو ہم کس طرح کے لوگ ہیں کہ ہمیں معافی چاہیے، اللہ کو تو نہیں، اللہ ہمارا ویٹ کر رہا ہے کہ ہم اس کے لیے معافی مانگیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل کرے کہ ہم دل سے اس اہمیت کو جانیں، عبادت کرنا اپنے لیے ہے، اس کا ثواب اپنے لیے ہے۔ ہاں دعائیں آپ دوسروں کے لیے کر کے ان کو بھی فائدہ پہنچا سکتے ہیں، مگر جب تک ہمیں شعور نہیں ہوگا ہم کس طرح عبادت کریں گے۔ اس ویڈیو میں آج میں یہی شیئر کرنا چاہتی تھی کہ پہلے عشروں کی آپ کو اہمیت بتائی تھی، اور اب لیلۃ القدر کے بارے میں جاننا بہت ضروری ہے کہ آخر اس رات میں ہوتا کیا ہے اور اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ دل سے ہم، شعور سے ہم اللہ کا قرب مانگیں، اللہ ہمیں اپنے صالحین بندوں میں شامل کرے، ہماری دعاؤں کو قبول کرے۔ یہ بڑی نصیب والی رات ہے، جس کو مل جائے وہ اس کی دنیا کے آخرت بھی سنور جاتی ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری دعا قبول کرے، ہمیں اس قابل کرے، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز لائک اٹ، سبسکرائب اٹ، شیئر اٹ اینڈ ڈو کامنٹ، اور ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو تک۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔